नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियतों, तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुम आमीन। आज माशाल्लाह से 19 रजबुल मुरज्जब का दिन आ गया है और इस दिन का बहुत ही ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा है जो मैं आप लोगों को बताऊंगी। जो मेरे बहन भाई इस वजीफ़े को करना चाहते, दुखी, परेशान, मुसीबतों में घिरे हुए हैं, जो पूरा साल वजीफ़े कर कर के थक गए हैं, उनकी कोई भी मुराद पूरी नहीं हो रही, कोई हाजत पूरी नहीं हो रही, तो ये वो आज का ख़ास वजीफ़ा पढ़ लें। जैसे ही आपको वीडियो मिले तो फ़ौरन ही आप पढ़ लें। सारा दिन पढ़ा हुआ है माशाल्लाह से। आज के दिन अगर आप इस वजीफ़े को किसी वजह से नहीं पढ़ सके तो फिर आपको पूरा साल इंतज़ार करना पड़ेगा, क्योंकि फिर जब अगले साल 19 रजब का दिन आएगा तो ही आप इस वजीफ़े को फिर दोबारा कर सकेंगे। ये बहुत ही पावरफुल वजीफ़ा है कि इसको पढ़ते ही रब्बे कायनात के हुक्म से आपकी तमाम हाजात, तमाम मुरादें पूरी हो जाएंगी। इस वजीफ़े को पढ़ते ही रब्बे कायनात अगर चाहे तो पढ़ते पढ़ते ही आपकी हर ख्वाहिश को पूरा फरमा देगा। उसके ख़जानों में किसी चीज़ की कमी नहीं। उससे आप अगर दुनिया के ख़जाने भी मांगे तो रब्बे कायनात अपने हुक्म से अगर उसने चाहा तो वो अता फरमा देगा। और अगर आप इस वजीफ़े को सारे दिन में एक दफ़ा पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, 2 बार, 3 बार, 4 बार, 8 बार भी आप इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। जितनी बार भी पढ़ना चाहें आप पढ़ सकते हैं। ये बहुत ही पावरफुल और मुजर्रब वजीफ़ा है कि इस वजीफ़े को बहुत से लोगों ने पिछले साल पढ़ा और अपनी मुरादों को रब्बे कायनात से पूरा होते हुए देखा। और रब्बे कायनात ने उन्हें गैबी ख़जानों से इतनी दौलत अता फरमाई, इतनी दौलत अता फरमाई कि उन्हें समझ नहीं आई कि ये दौलत आई कहाँ से और किस तरह उन तक पहुँची है। वो रब्बे कायनात मोजज़े जब करता है तो ऐसे ही करता है। उसके ख़जानों में किसी चीज़ की कमी नहीं है। सबसे पहले तो आपको यकीन कामिल अपने रब्बे कायनात पर रखना चाहिए। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। अगर हमारे दिलों से ज़रा सा भी वसवसा आ जाता है तो हमारी वो ख्वाहिशें, हमारी मुरादें पूरी नहीं होती। हमारी मेहनत अज़ाया हो जाती है। जितनी हम मेहनत करते, कोशिश करते हैं तो वो अज़ाया हो जाती है। इसलिए पुख्ता यकीन रख के कीजिएगा, अच्छी नीयत रख के कीजिएगा। कहते हैं कि रब्बे कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। इसलिए अच्छी नीयत रख के कीजिएगा। और 5 वक्त की नमाज की पाबंदी आप लाजमी रखिएगा। नमाज को आप अपनी पूरी ज़िंदगी का मामूल बना दें। इस नमाज को कभी ना छोड़ा करें। किसी मजबूरी की वजह से छूट जाए तो छूट जाए, उसकी कज़ा पढ़ लें, मगर नमाज को जानबूझ के ना छोड़ा करें। और एक तस्बीह अस्तगफिरुल्लाह की अपनी ज़िंदगी का मामूल बना दें, इसको भी ना छोड़े। तो दौलत आपके पास इस तरह आपको ढूंढते हुए आएगी कि आपको समझ नहीं आएगी कि दौलत आप पर इस तरह से आशिक हो जाएगी। और अगर वजीफ़ा करने वक्त आपने बिल्कुल ध्यान और तवज्जो के साथ वजीफ़े को करना है, खामोशी के साथ, सुकून के साथ, कि ये आधे 1 मिनट का भी वजीफ़ा नहीं लंबा, तो इतना छोटा सा और इतना आसान सा वजीफ़ा है और आपकी ज़िंदगी की हर मुश्किल को दूर रब्बे कायनात अपने हुक्म से फरमा देगा। आपकी जितनी भी मुरादें होंगी, जितनी भी ख्वाहिशें, जिस भी मकसद के लिए आप इस वजीफ़े को करेंगे तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ रब्बे कायनात अपने प्यारे महबूब के सदक़े से और अपने हुक्म से
آپ کی ان مرادوں کو، ان خواہشوں کو، ان حاجتوں کو پورا فرما دے گا۔ اور پوری وظیفے کو کر کے اٹھنا، وظیفہ کرتے ہوئے درمیان میں نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے اور نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ بہت چھوٹا سا وظیفہ ہے، اس کو پورا کر کے ہی آپ نے اٹھنا ہے۔ وظیفہ کرنے سے پہلے آپ نے کمنٹس میں اپنا نام اور جگہ جہاں آپ رہتے ہیں اس جگہ کا نام ضرور لکھنا، تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں اور پھر آپ کو وظیفہ کرنے کی بھی اجازت مل جائے گی۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک ضرور کیجیے گا اور آگے بھی شیئر کر دیجیے گا، تاکہ کسی دوسرے کو ہماری وجہ سے فائدہ پہنچے تو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ اور چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا اور بیل آئیکن کو بھی دبا لیجیے گا، تاکہ میری اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اور اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہیں، یا کہ حساب لگوانا چاہتے ہیں کسی کام کا، یا کہ وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہیں، محفل میلاد کے لیے بلوانا چاہتے ہیں، یا قرآن پاک آن لائن مجھ سے پڑھنا چاہتے ہیں، تو ویڈیو پر واٹس ایپ کا نمبر چل رہا ہے، مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر میرے کوئی بھائی یا بزرگ کسی مسئلے کے بارے میں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے مجھ سے بات کر سکتے ہیں۔ اگر کوئی بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہیں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں۔ تو آپ کو ویڈیو کو دھیان کے ساتھ پوری ویڈیو کو سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کیجیے گا، تاکہ کوئی لفظ رہ نہ جائے۔ نہ تو آپ نے اپنی طرف سے اس وظیفے میں کوئی لفظ کو زیادہ کرنا ہے اور نہ ہی کم کرنا ہے۔ جس تعداد سے، جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفے کا بتاؤں تو اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ وظیفے کو دھیان سے توجہ کے ساتھ کرنا ہے۔ پہلے پورا وظیفہ سمجھ کے پھر وظیفے کو کیجیے گا۔ انشاءاللہ رب کائنات ہماری مشکلوں کو اپنے پیارے محبوب کے صدقہ سے دور عطا فرمائے گا اور اپنے حکم سے ہماری ہر حاجت کو پورا فرمائے گا انشاءاللہ العزیز۔ اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ وظیفہ آپ نے اس طرح کرنا ہے کہ سارے دن میں کسی بھی وقت کسی بھی جگہ پر آپ بیٹھ کر اس وظیفے کو کر سکتے ہیں، جتنی دفعہ بھی آپ چاہیں اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ آپ نے کرنا اس طرح ہے کہ سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ جو دل چاہے آپ درود پاک پڑھ سکتے ہیں، بہتر ہے کہ جو نماز میں درود ابراہیمی پڑھا جاتا ہے وہ والا ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے یا اللہ یا غفارو، یا اللہ یا غفارو، یہ اللہ تعالیٰ کے دونوں نام کو ملا کر پڑھیں گے تو ایک گنا جائے گا، یا اللہ یا غفارو۔ اس کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے، 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، اس کو بھی آپ نے 7 مرتبہ ہی پڑھنا ہے۔ دونوں وظیفوں کو 7 مرتبہ جب آپ نے پڑھ لیا تو اس کے ساتھ ہی یہ بہت ہی پیارے نام ہے، اپنے محبوب کا اور اپنا نام ہے اس کا یہ وظیفہ ہے۔ تو دونوں ناموں کو جب ہم پڑھیں گے تو ایک گنا جائے گا، یا اللہ یا محمد، یا اللہ یا محمد، یا اللہ یا محمد۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ بہت چھوٹا سا اور بہت ہی آسان یہ وظیفہ ہے آج کا، اور بہت ہی پاورفل اور مجرب ہے یہ وظیفہ۔ ایک مرتبہ دوبارہ بتا دیتی ہوں۔ ایک مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ ہی یا اللہ یا غفارو 7 مرتبہ پڑھا، اس کے ساتھ ہی سبحان اللہ، اس کو بھی آپ نے 7 مرتبہ پڑھا، اس کے ساتھ ہی آپ نے یا اللہ یا محمد، اس کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے 1 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، جو آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا وہی درود پاک آپ نے 1 مرتبہ پڑھا، اور پھر رب کائنات کی بارگاہ میں دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے دعا مانگنی۔ جتنی بھی آپ کی حاجتیں ہیں ان سب کے لیے آپ دعا مانگیں۔ انشاءاللہ العزیز اپنے حکم سے رب کائنات آپ کی ہر مراد کو، ہر حاجت کو آپ کی پوری عطا فرمائے گا انشاءاللہ العزیز۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔